पंजे के जोड़ का मतलब टखना। अगर टखने में सूजन है और दर्द है, उसकी प्रॉपर दवा है नेट्रम कार्ब 30। अगर एक दो खुराक में आराम ना है तो मशवरा कर सकते हैं। पेशाब करने के बाद जो मसाने में जलन होती है, उसकी दवा है स्टेप्सी गेरिया। 30 में भी दे सकते हैं, 200 में दे सकते हैं। चूंकि 3 दवाएं ऑलरेडी दे रहे हैं तो बेहतर है कि रात को रोज एक खुराक दे दें 1 हफ्ते तक। 1 हफ्ते के बाद एक दिन छोड़ के भी दे सकते हैं, 15 दिन और दे दें, ताकि वो गुर्दे का निज़ाम, जलन का निज़ाम या गुर्दे में पथरी बनने का निज़ाम ठीक हो जाए। अमूमन ऐसे मरीजों की पथरी बनती रहती है, निकलती रहती है, और उसकी वजह से मसाने में जलन भी होती है। अस्सलाम वालेकुम। होम्योपैथिक दवा की सिलेक्शन और पोटेंसी की सिलेक्शन की मुनासबत से मैं इतना कहूँगा कि जब आपके पास मरीज आता है, आपने उसकी कंप्लेंट के मुताबिक दवा को सेलेक्ट करना है या कॉम्बिनेशन को सेलेक्ट करना है। ना आप ये देखें कि वो सूरा की मरीज है, सिफिलिस का मरीज है, साइकोसिस का मरीज है। जो दवा आपसे सेलेक्ट होगी वही सूरा भी हो सकती है, साइकोसिस भी हो सकती है, सिफिलिस भी हो सकती है, ठंडी भी हो सकती है, गर्म भी हो सकती है। आपको सिर्फ अपनी होम्योपैथिक दवा पे अबूर होना चाहिए। ना मोटे को आप सोचे कि मोटे पे काम करेगी या दुबले की दवा है, ये सब कुछ प्रैक्टिकल इससे मेरी समझ में नहीं आया ये। तो आप जब मरीज आपके पास आए, आपने सिर्फ मर्ज की मुनासबत से दवा की सिलेक्शन करनी है या कॉम्बिनेशन सिलेक्ट करें। अब रह गया सवाल पोटेंसी का। जो हमने सीखा है और हमने उस पर अमल कर रहे हैं, वो हमारी प्रैक्टिस में है। 30 जो है वो ट्रीटमेंट पोटेंसी है, यानी कि जो इलाज है हम 30 से करते हैं। जितने भी हमारे पास मरीज आते हैं, सर का दर्द का आता है तो 30 में हम दवा देते हैं। कॉम्बिनेशन का कोई बुखार का मरीज आता है तो हम 30 में कॉम्बिनेशन देते हैं। पथरी का कोई मरीज आता है तो 30 का कॉम्बिनेशन हम उसको देते हैं। जितने भी हम इलाज कर रहे हैं, ना मदर टिंचर में कर रहे हैं हम, ना हम बायोकेमिक में कर रहे हैं, सिर्फ 30 पोटेंसी पे कर रहे हैं और अपना बिल्कुल सेफ साइड है, क्विक रिजल्ट है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर ये मैंने आपके पास कुछ दिन पहले भेजा था, तो आपने सर अमोनियम का 30 बताई थी मुझे। उस दिन तो ये मरीज फिर नहीं आते, दिखा के चले गए थे। लेकिन सर ये कल ये बच्चा आया मेरे पास तो 5 मिनट में सर इसको ना आराम आ गया अमोनियम का 30 से। और इसके अलावा और भी जो मैंने आज किया था एडियो वाला दर्द वाला, सर वो मरीज जो था वो भी अमोनियम का 30 उसको मैंने दिया, उसका भी 10 मिनट में दर्द खत्म हो गया। लेकिन इस बच्चे का सर 5 मिनट में दर्द खत्म हो गया। सुबह इनका फोन आया था कि तकलीफ है नहीं सर। बहुत शुक्रिया सर, जज़ाकल्लाह सर, जज़ाकल्लाह। बच्चे का पेट ढोल की तरह फूल रहा है, अगर गोद में लें तो बच्चा रोना कम कर दे तो कैमोमेला 30 दवा होगी। अगर नाक के नीचे दर्द हो रहा है, भूख कम है तो लाइकोपोडियम 30 दवा होगी। अगर नाक में दर्द है, नाक में हाथ रखें और बच्चा तड़पे तो आर्सेनिक एल्बम 30 दवा होगी। ये आंत चिपक जाती है, मरोड़ वाली कैफियत होती है, इसलिए बच्चा रोता है। जो वालिदैन बुखार होते ही बच्चे को एलोपैथिक दवाओं का इस्तेमाल करते हैं, उससे ये आंत चिपकने या मरोड़ वाली कैफियत पैदा हो जाती है। ब्राइटाकाप के साथ बुखार को माइंड करें। अगर बुखार भी है तो पहले नंबर पे बुखार का कॉम्बिनेशन दें, उसको 15 मिनट या आधे घंटे के बाद ब्राइटाकाप दे दें। अगर आपको पस भी नजर आ रही है तो तीसरे नंबर पे बीहेप का कॉम्बिनेशन जो है, जिसमें बेलाडोना 30 और हेपा सल्फर 30 2 दवाएं शामिल हैं, तीसरे नंबर पे वो ले लें। अगर पस ना हो तो ना लें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर साहब आपके लिए दिल से दुआएं निकलती हैं। अभी ग्रुप में मैं एक डॉक्टर साहब की वॉइस सुन रहा था, जिन्होंने जो फरमा रहे थे कि बुखार की जो आपकी तीव्री है उसकी वजह से हमारे प्रैक्टिस को 4 चांद लग गए। बिल्कुल डॉक्टर साहब ये बात 100% सही है, क्योंकि प्रैक्टिस तो मैं तो खुद 2006 से कर रहा था, लेकिन जब से आपकी तीव्री पे अमल करना शुरू किया है उस वक्त तो हमें बड़े पापड़ पेलने पड़ते थे कि पेशेंट को क्या दे, बहुत ज्यादा स्टडी और के बाद किसी नतीजे पर पहुंचते थे, और जो ठीक होने की रेशो थी वो बहुत कम थी। माशाल्लाह आपकी थ्योरी पढ़ने के बाद वो हम पढ़ते हैं, समझते हैं मरीज को, तो तीनों बुखार की जो कम्बिनेशन है उसको देने के बाद की बात बिल्कुल 100% सही है कि मरीज 50% तो ठीक हो ही जाता है। परसों मेरे पास एक लड़का है, 16 साल उसकी उम्र थी, उसको ऐनक लगी हुई थी, तो बहुत बड़ा उसने एलोपैथिक का इलाज करवाया, लेकिन उसका सर दर्द माइग्रेन ठीक नहीं हो रहा था। जो ही मेरे पास आया, मैंने उसको मुशाहिदा उसका अलामात लेने के
بعد کرولی کا ایک قطرہ اس کی زبان پہ ڈالا، اسی وقت اس کو 2 منٹ میں آرام آیا. اس سے پہلے اس کو شدید درد ہو رہا تھا. پھر صرف وہی بنا کے دی تو کہہ رہا ہے آج تک تقریباً مہینہ ہو گیا ہے، صرف 1 ہفتے کی دوائی کھلانے سے مریض بالکل ٹھیک ہو گیا. تو شاہ صاحب آپ کے لیے بے اختیار ڈھیر ساری دعائیں نکلتی ہیں، مریض کی مصیبی اور ہم خود بھی. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید دن دگنی رات چگنی ترقی دے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ. السلام علیکم شاہ صاحب، آپ کی تھیوری 100% ٹھیک ہے. میں تو جب سے آپ کی تھیوری پہ آپ کی کتابیں پڑھ رہا ہوں، آپ کے لیکچر سن رہا ہوں، آپ کے سوال جواب سنتا ہوں لازمی، تو ہر پیشنٹ میں یہ پرابلم نظر آتی ہے. اور ایک اور چیز میں تو اب لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ پاکستان میں اتنے بادام استعمال نہیں ہوتے جتنی پیناڈول اور پونسٹون اور یہ بروفن وغیرہ استعمال ہوتی ہے، جس کی وجہ سے بیڑا غرق ہو رہا ہے. اور ابھی صبح پیشنٹ آیا، وہ کہنے لگا کہ مجھے بڑا ہائی گریڈ فیور اور بڑا اینٹی بایوٹکس انہوں نے لگائی ہیں جی، اب میرا بخار تو ٹھیک ہے لیکن اب مجھے معدے کی تکلیف ہو گئی ہے. میں نے کہا بھائی بخار تم دوائی لے لو، تم پھنس رہے ہو، تم کسی نہ کسی چکر میں پھنسے ہی رہو گے، اور 8 کلو اس کا وزن کم ہو گیا. تو یہ بالکل صحیح ہے کہ بخار نے بیڑا غرق کر دیا. اور ہم پاکستانیوں نے ہمارے ہاں تو بادام نہیں اتنے چلتے جتنی پیناڈول اور پونسٹون چلتی ہے. ذرا سی بات ہوتی ہے ہم کہتے ہیں پیناڈول کھلاؤ یار، چائے کے ساتھ پونسٹون کھلاؤ یار. یہی ہو رہا ہے اور یہی خرابیوں کا باعث ہے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب، صحیح کہہ رہے ہیں آپ. کاز پلس ڈیزیز، جب تک ہم کاز کو کور نہیں کریں گے ڈیزیز کیور نہیں ہو رہی ہیں. کاز ہمارے لحاظ سے بخار کے فاسد مادے ہی ہیں، اگر ہم اس کو مائنڈ کر لیتے ہیں تو 50-60% تو مریض ویسے ہی ٹھیک ہو جاتا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم سر. میں نے ایک تجربہ کیا آپ کے ان کمبینیشنز پر. میں نے یہ کیا کہ آپ کے کمبینیشن یہ بی کیو، کرولی، وائرا بیتھ، جو بھی میں سنتا ہوں پڑھتا ہوں اس حساب سے اس وقت مجھے جو سمجھ آتا ہے میں دیتا ہوں. پھر اس کے بعد جو بھی دوا دینی ہو دیتا ہوں، اور الحمدللہ بہترین ہے. اس میں کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کہ میں اسے کہوں کہ وہ ناکام ہوا یا فیل ہوا. شاندار ہے. ایک کام میں نے اور کیا. اب ظاہر ہے آپ کی اس بک آنے سے پہلے یا اس نظریے کے آنے سے پہلے جو ہم جس طرح سے کام کر رہے تھے وہ کر ہی رہے تھے. تو اسے کاسے سے ذہن ایک لگا ہوا ہے. یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ اگر کوکا کولا کی بوتل کالی نہ ہو، وائٹ ہو، اور ہم کہیں کوکا کولا ہے تو ذہن مانتا ہی نہیں، کیونکہ پیدائش سے لے کے اب تک کوکا کولا کو بلیک ہی دیکھا ہے. تو میں نے کیا کیا، آپ کے بخار کے کمبینیشن دینے کے بعد اپنی دوائیاں دینی شروع بھی کر دی. میرے ذہن میں یہ آیا کہ آپ بخار جو ہے آپ ایک بیریئر کے طور پہ اس کو لیتے ہیں، اور یہ بات ٹھیک ہے. یہ چائنیز میڈیسن میں بھی اس بات کا ذکر ہے، آیورویدا میں بھی ذکر ہے اس کا، اور صابر ملتانی صاحب بھی بخار کو بہت مائنڈ کرتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور آپ نے بھی لکھا ہوا ہے تو ظاہر ہے. تو میں نے کہا یہ بیریئر شاہ صاحب پہلے چھوڑتے ہیں، بعد میں دوا کام کرتی. میں نے آپ کے پہلے یہ اینٹی بیریئرز دیے، جس کو میں اینٹی بیریئرز کہتا ہوں بخار کے کمبینیشنز کو، اور اس کے بعد اپنی دوائیاں دی، وہ بھی شاندار کام کرتی ہیں. پھر میں نے ایک اور کام کیا. ایک ہماری باڈی میں جتنے آرگنز ہیں ان کا ایک کلاک ہے، جس کو ٹریڈیشنل چائنیز میڈیسن میں انہوں نے ڈیٹیل میں بیان کیا ہوا ہے. اس کے حساب سے اتنے بجے سے اتنے بجے تک ہمارا وہ آرگن پاورفل ہوتا ہے، ہمارا وہ آرگن پاورفل ہوتا ہے. میں نے آپ کے کمبینیشنز کو ان آرگنز کے حساب سے اس ٹائم پہ اسٹرائک کروایا. اس کے بھی شاندار رزلٹ ہے.